आपको मैं एक एक्सरसाइज बताता हूँ जो आपकी जिंदगी बदल सकती है। आप एक पेज पकड़ें और एक पेन पकड़ें। आपने करना क्या है कि अपने जो सबसे ज्यादा अमीर दोस्त या वो लोग जिनको आप जानते हो, चाहे दूर पार से जानते हो, उनकी एक लिस्ट बनानी है। यानी लिस्ट आप ऐसे बनाएं, सबसे पहले अरबपति, करोड़पति, जिन जिन लोगों को आप जानते हो उनके नाम लिखें। और आपने कोशिश करना है कि 50 या 100 बंदे, इतने तो कभी न कभी आपके नेटवर्क में होते हैं। ये लोग कौन हो सकते हैं? ये आपके अपने घर वाले हो सकते हैं, यानी फैमिली से बात शुरू होती है, फिर एक्सटेंडेड फैमिली है, चाचे मामे ताए, फिर सेकंड कजन उनके वालिदैन, फिर आपके दोस्त यार हैं उनके वालिदैन होते हैं। उसके अलावा आपका एक इलाका है, एक नेटवर्क है, आप आते जाते हो, लोगों से मिलते जुलते हो। तो इन लोगों तमाम की अगर आप एक लिस्ट बनाएं और आप उनके सामने एक वैल्यू लिखें, यानी आपको रफली पता होगा कि ये करोड़पति है, ये अरबपति है, तो एक वैल्यू लगाते जाएं। यानी मैं अगर ये एक्सरसाइज करूं तो कम से कम 1 करोड़ तो मैं हर एक के सामने लिखूं। अगर मैंने वो लिस्ट बना ली और उसमें 100 लोग हैं, यानी 100 करोड़ पति बनते हैं, तो मेरे नेटवर्क की रफली वैल्यू कम से कम 100 करोड़ है। आपने इंग्लिश में एक कहावत सुनी होगी कि योर नेटवर्क इज योर नेटवर्थ। इसका क्या मतलब होता है? आपका नेटवर्क जैसा मैंने बताया कि आपके फैमिली से स्टार्ट होकर आपके दोस्त यार, और इवन आजकल की दुनिया में आपका सोशल मीडिया और उस पर जो लोग आपके साथ इंटरेक्ट करते हैं, ये आपका पूरा एक नेटवर्क है। तो इस नेटवर्क की जो वैल्यू है, वैल्यू का क्या मतलब कि इन लोगों के पास जितना पैसा है वो आपकी नेटवर्थ, यानी वो आपकी वेल्थ बन सकती है, आपकी दौलत बन सकती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पे कोई गौर नहीं करता। तो इस पर आपने करना क्या होता है, देखें मेरी अपनी जो स्ट्रेटजी है, 99% जो गरीब आवाम है, जो पब्लिक है, जनरल पब्लिक है, उनको मैं वैल्यू देता हूँ अपनी वीडियोस के जरिए। उनको मैं कोई कभी चीज नहीं बेचता, बल्कि ये मेरा पेज देखें, इसमें से निकाल के देखें, आज तक मैंने कोई चीज नहीं बेची इसमें। लेकिन 1% जो लोग हैं वो हैं करोड़पति, अरबपति, खरबपति। जब मैं खुद कोई बिजनेस करता हूँ तो मैं इन लोगों को चीजें बेचता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि एक एक सेल 10 करोड़, 20 करोड़, मिलियन डॉलर या इससे बड़ी होगी। तो इन लोगों को जब आप टारगेट करते हो तो आप एक बड़ी वैल्यू की चीज बेच सकते हो। बड़ी वैल्यू की आप चीज बेचते हो, उसी लिहाज से आपको पैसा आता है, यानी उसी तरह से आप करोड़पति भी बन सकते हो, अरबपति भी बन सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने समझना। अब हमारे जो लोग हैं जिनका नेटवर्क बड़ा जबरदस्त होता है, रियल एस्टेट के डीलर्स हैं, यानी प्रॉपर्टी डीलर्स, एजेंट्स हैं, फिर इसी तरह सेल्स में होते हैं लोग, जो बैंकों में होते हैं वो पैसे को हैंडल करते हैं। फिर हमारे डॉक्टर्स जो हैं अच्छे लोगों में उठते बैठते हैं, कई दफ़ा अकाउंटेंट्स, वकला होते हैं, यानी ये जो प्रोफेशनल लोग हाई एंड हैं, जो 5-7 लाख, 4 लाख, 3 लाख कमाते हैं, उनका उठना बैठना बड़े अच्छे लोगों में होता है। तो आपने करना क्या होता है कि आप कोई 2 नंबर ही नहीं इधर कर रहे, कभी भी आपने कोई 2 नंबर प्रोडक्ट इन लोगों को नहीं बेचनी। यानी एक तरफ हम नौजवान की बात करते हैं, उसने जीरो से स्टार्ट करना है, उसका भी नेटवर्क बन सकता है, उसको नेटवर्क बनाना चाहिए क्योंकि ये आगे चल के उसको काम आएगा। लेकिन वो बेचारा कोई जीरो से स्टार्ट करेगा। जीरो से स्टार्ट करने का मतलब उसने डिजिटल मार्केटिंग करना है, फ्रीलांसिंग करना है, ई कॉमर्स का कोई काम करना है, इन्फ्लुएंसर का कोई काम करना है। इस तरह की कोई चीज से वो जीरो, उसने पहला डॉलर कमाना है, उसने सीखना है कि 1 लाख कैसे कमाते हैं, 1000 डॉलर कैसे कमाते हैं। जो प्रोफेशनल लोग हैं उनका पहले से नेटवर्क बना हुआ होता है, लेकिन उनको पता नहीं होता कि यूटिलाइज कैसे करना है। तो यूटिलाइज आपने कैसे करना है, आप कोई ऐसी प्रोडक्ट या सर्विस जो आपने डायरेक्टली नहीं बेचनी, वो अपने नेटवर्क के साथ शेयर करना शुरू कर देते हो। साथ में एक्टिविटी करते हो कि फर्ज करें जी मैंने कम से कम मेरे नेटवर्क की वैल्यू 100 करोड़ होनी चाहिए। तो अगर आपके नेटवर्क की वैल्यू अभी 10 करोड़ है, 15 करोड़ है, 50 करोड़ है, या बहुत कम है, तो आप अभी से एक्टिविटी शुरू कर दो। नेटवर्क कैसे बनता है आजकल की दुनिया में, देखें हमारे लोग क्या करते हैं, नौजवान खासतौर पे क्या करते हैं, उनके दोस्त यार हैं, ऊल पटांग हरकतें, क्रिकेट खेलना, स्पोर्ट्स खेलना, जो कि अच्छी बात है फिजिकल एक्टिविटी के लिहाज से, लेकिन वो जो टाइम ज़ाया होता है ये लड़कियों पे और ठड़क पे और आप टिकटॉक पे लगे हुए हो, तो ये जो आप सारा टाइम ज़ाया कर रहे हो, इसको आप यूटिलाइज कर सकते हो कि ऐसे लोगों के साथ उठो बैठो कि जिनकी वैल्यू हो। और आपने अगर कोई मकसद बनाया हुआ है, टारगेट बनाया हुआ है कि मैंने अच्छी खासी जो है ना वो अर्निंग करनी है, करोड़पति बनना है, अरबपति बनना है, और वो वाला नहीं जो 2 नंबर है, वो वाला जो लोगों को फायदा भी पहुंचा सके, तो आपको ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना पड़ेगा। अब नौजवान आगे से सीधा मेरे मुंह पे मारते हैं कि हमारे साथ कोई क्यों बैठेगा, हम तो गरीब से लोग हैं। भाई आपके रियल एस्टेट के ऑफिस होंगे, कोई ना कोई कंपनी होगी आपके इलाके में, जाओ उनके साथ उठो बैठो, मैं आपकी फ्री में प्रॉपर्टीज बेचूंगा, मैंने सीखना है आपसे, पैरों उनके पड़ जाओ, तो वो क्यों नहीं सिखाएंगे। इसी तरह से जो आपका नेटवर्क होता है, आपके रिश्तेदार होते हैं, उनमें जाके उठो बैठे, अपने आप के प्रोफेशनल बनाओ। ये जो इमेज है ना लौंडे लपाड़े वाला, ये आपने इमेज खत्म करना और अपना प्रोफेशनल इमेज बनाना। तो इन लोगों के साथ उठना बैठना शुरू हो जाएगा। मैं ट्रिक बताता हूँ एक और, जो मेरे पूरे के पूरे प्रोग्राम में मैं डिटेल बताऊंगा कि आप लोग मेरे साथ मिलकर ये करोड़ों कैसे कमा सकते हो, लेकिन एक ट्रिक बताता हूँ।
آپ فیس بک کے اوپر، انسٹا کے اوپر، باقی سارے پلیٹفارمز ہیں، خاص طور پہ فیس بک کے اوپر 5000 دوست بنا سکتے ہو اپنی پرائیویٹ پروفائل پہ. میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں اگر آپ کے حالات خراب ہیں آپ کی پروفائل ہی ہڈن ہونی ہے، یا وہ والی ہونی ہے کہ آپ لڑکی بنے ہوئے ہو سکتا ہے لڑکی بن کے نا اپنے علاقے کا جو سب سے امیر چودھری آپ نے وہ پھنسایا ہو، لیکن آپ نے اصل طریقے سے پروفیشنل بن کے اس کے ساتھ دوستی نہیں کرنی. تو 5000 جب آپ دوست بناتے ہو ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کرو جو آپ کے ارد گرد، آپ کے علاقے میں یا دنیا کے لیول پہ ایک اچھے لیول کے لوگ ہیں، یعنی جس لیول پہ آپ نے پہنچنا وہ پہلے سے ادھر موجود ہیں. تو ان کے ساتھ انٹریکشن شروع کر دو، ان کی پوسٹ کو لائک کرنا، ان کو شیئر کرنا، اور پھر ان سے ریلیٹڈ کچھ چیزیں پوسٹ کرنا شروع کر دو. لیکن آپ کی پروفائل اس کے لیے پروفیشنل ہونی چاہیے. آپ اپنا سیاست کے بیانات جو ہے وہ بلا وجہ دیتے رہتے ہو، ریلیجن پہ بات کرتے رہتے ہو، اور آپ اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان پہ وقت ضائع کرتے ہو، یا لڑکیوں کے ٹھمکے شیئر کر رہے ہو، تو اوبیسلی اس سے تو بات نہیں بننی. تو اپنے آپ کو پروفیشنل کرو. 5000 جب دوست بناتے ہو یہ آپ کا نیٹ ورک بن جاتا ہے. اب فیس بک کے اندر ایک بڑا زبردست فیچر ہے، ایک بٹن دبا کے اپنی پروفائل کو آپ اپنا پیج بنا سکتے ہو. پیج بنا تو یہی 5000 آپ کے فالوورز بن جائیں گے، جس میں اب آپ لاکھوں اور لوگوں کو بھی اپنا فالوور بنا سکتے ہو. اور وہاں سے پھر جو بھی چیز آپ پک کرتے ہو تو اس بزنس کی، اس پروڈکٹ کی، اس سروس کی اویئرنیس دینا شروع کر سکتے ہو. اب ان لوگوں کو بیچنا کیا؟ دیکھیں میرا تو پورے کا پورا پروگرام ہے، یہ چھوٹا سا ایک سیشن ہے لیکن وہ آپ سارے دیکھیں، اس میں آپ کے ساتھ میں مل کے کام بھی کروں گا. لیکن مجھے کوئی چیز پک کرنی ہے. مطلب کئی دفعہ ہوتا ہے کہ پراپرٹی ایک بڑی زبردست چیز ہے، وہ کروڑوں کی ہوتی ہے، اس میں آپ کو کمیشن بھی ملے، آپ کسی اور کے بھی بیچتے ہیں تو اچھا خاصا اس میں پروفٹ ہوتا ہے. پھر اسی طرح کی دفعہ انویسٹمنٹس ہوتی ہیں، کولیبریشنس ہوتی ہیں. ایک پیسے والا بندہ ہے، ایک بزنس والا بندہ ہے، دونوں کے ساتھ لنک بناؤ، ان کے آپس میں میل جول کرواؤ، بیچ میں آپ کا کچھ نہ کچھ حصہ بنے گا. پھر آپ خود ورک آؤٹ کر کے کوئی ایسی پروڈکٹ یا سروس لے کے آ سکتے ہو جو ہائی ٹکٹ ہو، جس کی ہائی ویلیو ہو. اور یہ جب آپ کا نیٹ ورک بن گیا، انڈائریکٹ طریقے سے آپ ان سے بات کریں گے. لیکن کوشش یہ کرنی ہے کہ زبردست قسم کی چیز، سروس یا پروڈکٹ ہو جس سے واقعی میں ان کو فائدہ ہو. تو یہ جو انگلش میں آپ بار بار سنتے رہتے ہیں یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورک، اور اس پہ کبھی آپ نے دھیان نہیں دیا اور بڑے تالیاں بھی بجا دیتے ہیں کبھی کبھی. یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر کروڑ پتیوں کا، اگر ملینئرز کا آپ کا ایک نیٹ ورک ہے تو بڑی آسانی سے آپ بھی ملینئر اور کروڑ پتی بن سکتے ہیں. پروگرام میرا کیا ہے وہ سب کے لیے اوپن ہے، خاص طور پہ جن لوگوں کا پہلے سے نیٹ ورک ہے. دا ٹاپ 100 میں 100 لوگ شارٹ لسٹ کروں گا. وہ پروگرام آپ جا کے اٹینڈ کریں گے. ہوپ ٹو اسکل پہ پڑا ہوا ہے، پورے کا پورا لانچ ہو چکا ہے، اور نیکسٹ 5 ویڈیوز آ چکی ہیں، 5 آنی ہیں. 10ویں ویڈیو میں کیا ہونا ہے کہ آپ کو ایک اپلیکیشن فارم اس طرح کی ملے گی، تو آپ فل کریں گے، ساری ڈیٹیل لکھیں گے. 10 ویڈیوز میں سکھاتا ہوں، ساتھ ساتھ آپ کو کام کرواتا ہوں کہ آپ کا دماغ کھلے، آپ کو چیزوں کی سمجھ آئے. اپلیکیشن میرے پاس بھیجتے ہو 100 لوگ پکڑ کے وہ میرے واٹس ایپ گروپ میں آئیں گے، پھر ان کو میں سکھاؤں گا بھی، ان کے ساتھ میں مل کے کام بھی کروں گا. اور ٹارگٹ میرا کیا ہے کہ ان کو کروڑ پتی بنانا، ان کو اس لیول پہ لے کے آنا کہ اپنی پوری کی پوری بزنس امپائر بنائیں، لوگوں کو ہائر کریں، اس لیول پہ جائیں اور پھر لاکھوں لوگوں کو سکھائیں بھی. تو آج سے اپنے نیٹ ورک پہ غور کرو. میرا پروگرام جوائن کرنا ہوپ ٹو اسکل، کمنٹ کے اندر لنک ہوگا، اس میں پہلے جا کے رجسٹر کریں. پھر میرا پروگرام ہے دا ٹاپ 100، اس پہ آپ سبسکرائب کریں، پروگرام دیکھیں، اپلیکیشن بھیجیں. انشاءاللہ مل کے کام کرتے ہیں تو دیکھنا مہینوں کے اندر آپ کیسے کروڑ پتی بنتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.